वेलकम बैक खवातीन और ज़ात। अब हम बात करेंगे इस महीने की। ये नवंबर का महीना है और ये दुनिया भर में फेफड़ों के कैंसर से आगाही के तौर पर मनाया जाता है। और इस महीने में हम ये समझते हैं कि हमें भी इसके ऊपर एक सेगमेंट करना चाहिए जहां पे हम आपको बता सकें कि फेफड़ों का जो कैंसर है ये किस तरह से बढ़ता है। स्पेशली हमारे मुआशरे में या फिर पूरी दुनिया की बात की जाए तो वहाँ पे जो स्मोकिंग का कल्चर है ये भी इसको बहुत ज़्यादा हिट करता है। फिर आजकल स्मोकिंग से आगे बढ़ के हम वेपिंग में जा चुके हैं। फिर शीशे का एक कल्चर है जो कि पाकिस्तान में भी प्रिवेल कर रहा है, अरब वर्ल्ड में ज़्यादा प्रिवेल कर रहा है। सो इन तमाम तर इशूज़ के ऊपर बात करेंगे, लेकिन इससे पहले कि हम अपने गेस्ट की जानिब जाएं, मैं चाहता हूं कि आप इस जिनको फेफड़ों का कैंसर है या जो इस बीमारी में मुब्तला हैं वो लोग अगर हमारे एक्सपर्ट से जानना चाहते हैं कि किस तरह से आप इससे निकल सकते हैं, इससे छुटकारा पा सकते हैं, या फिर आने वाले दिनों में जिनको नहीं है कुछ भी तो वो किस तरह से इससे बचाव कर सकते हैं, वो हमें कॉल भी कर सकते हैं 051-890-1008। ये हमारा एक नंबर है और दूसरा नंबर है 051-2624-946। एग्जैक्टली और इसी पर बात करने के लिए स्टूडियो में ज्वाइन कर चुके हैं डॉक्टर मोहम्मद फारूक, ऑन्कोलॉजिस्ट हैं आप। सो मच सर फॉर योर टाइम। सबसे पहले तो यही बताएं, नवंबर का महीना चल रहा है, अवेयरनेस मंथ कहा जाता है फेफड़ों के कैंसर के हवाले से। तो जिस तरह से हसनैन ने अपनी इब्तिदा में बात की है स्मोकर्स के हवाले से, ऑफ द रिकॉर्ड भी हम बात कर रहे थे, कौन सा एज ग्रुप ऐसा है जिनको ये ज़्यादा इफेक्ट करता है? क्या सिर्फ स्मोकर्स को ही करता है? जी, थैंक यू वेरी मच, आपने मौका दिया। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, वेरी गुड मॉर्निंग। जो फेफड़ों का सरतान है, नंबर 1 कैंसर डेथ जो दुनिया में है वो ग्लोबल कैंसर इंसिडेंस में अगर आप पढ़ें तो वो है। और ज़ाहिर है ये डिज़ीज़ ही सिगरेट स्मोकर्स की है, क्योंकि 80% ऑफ जो लंग कैंसर्स हैं वो सिगरेट स्मोकिंग से होते हैं। और जो लोग सिगरेट स्मोक करते हैं, जो कि बहुत भारी तादाद में लोग करते हैं, तो उसके साथ जो उनके इर्द गिर्द दोस्त, फैमिली मेम्बर्स, बच्चे होते हैं वो पैसिव स्मोकिंग कर रहे होते हैं, जो धुआं वो निकाल रहे होते हैं वो ले रहे होते हैं। तो 20 से 30% कैंसर जो हैं वो पैसिव स्मोकिंग से रिलेटेड हैं। अब मेरे जैसा बंदा जो सिगरेट नहीं पीता और मैं माहिर अमराज कैंसर, सरतान, लंग कैंसर भी ट्रीट करता हूँ, मैं भी एक्सपोज होता हूँ अगर मेरे साथ मेरा कोई साथी सिगरेट पिएगा, या जो अगर मैं बाहर जाऊँगा व्हीकल एग्जॉस्ट होगा, इंडस्ट्रियल एग्जॉस्ट होगा। लाहौर जैसे शहर में अगर स्मॉग होगी तो ये जितनी भी चीज़ें इनके अंदर ऐसे कार्सिनोजेंस होते हैं। सिगरेट में आम तौर पे कहा जाता है कि हज़ारों में पार्टिकल्स होते हैं, लेकिन उनमें 70 नॉन कैंसर कॉजिंग पार्टिकल्स होते हैं, जिसमें तार सर फहरिस्त है, आर्सेनिक है, बेंजीन है, फॉर्मेल्डिहाइड है। तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें जो कैंसर कॉज करती हैं। और सर ये मुझे बताइए कि आपने स्मोक का जिक्र किया और बड़ा रेलिवेंट है, क्योंकि उस पर तो हमें प्रिकॉशंस मिल जाती हैं डॉक्टर्स की जानिब से भी, गवर्नमेंट की जानिब से भी, कि आप मास्क पहन के बाहर निकलिए। लेकिन व्हेन योर फ्रेंड इज स्मोकर और आप उसके साथ बैठे हुए हैं और वो पैसिव स्मोकिंग आप भी कर रहे हैं, तो उसको भी हम मास्क से या किसी तरह से बचा सकते हैं या उससे दूर रह के बच सकते हैं? जी, इस तरह ये बिल्कुल आपने सही बात की है कि हम रवादारी में ये सूंघते ही रहते हैं। बिल्कुल। तो आपके पास इतना टाइम तो नहीं है, लेकिन एक दफ़ा मेरा सिगरेट वाला दोस्त, मैं उसे तैयारी करा रहा था, पी रहा है, तो मैंने तंग आके उससे कहा जितना धुआं तुम मुझे दे रहे हो उससे अच्छा मुझे एक सिगरेट। दैट वाज द ओनली स्मोक आई डिड, आई हैड नो अदर चॉइस। तो वो मेडिकल स्कूल की बातें हैं, तो वो तो खैर ऐसे नहीं है, लेकिन असूली तौर पर आपने देखा होगा जितने महज़ब मुआशरे हैं वो एक कोने में जाके स्मोक करते हैं, पब्लिकली अलाउड नहीं है। अब जितनी भी एयरलाइंस हैं उसमें ममनू है, जो इंटरनेशनल एयरलाइंस है। अगर आप एयरपोर्ट्स पे जाएं तो उन्होंने अलग केबिन्स बनाए होते हैं जहां स्मोक करते हैं और उनका एग्जॉस्ट ही अलग सिस्टम चल रहा होता है। तो ये तो एक माशरती जिम्मेदारी है, एजुकेशन है, लोगों को पता होना चाहिए कि उन्हें पब्लिकली स्मोक नहीं करना चाहिए। स्मोकिंग शुड नॉट बी डन, और ये एक नोन चीज़ है। स्मोकिंग से ही कैंसर होता है। 20% कैंसर्स ऐसे हैं जो स्मोकिंग के बगैर भी हो जाते हैं, जिसके अदर रिस्क फैक्टर्स हैं, जिसमें आपकी डाइट भी इन्वॉल्व होगी, एनवायरनमेंट बहुत ज़्यादा, आपकी ऑक्यूपेशन इसमें इन्वॉल्व है। अगर आप एस्बेस्टॉस के साथ काम करते हैं, पुराने ज़माने में जहाज़ों में केबिन्स बनते थे, एस्बेस्टॉस इस्तेमाल होता था। जब उसकी कटिंग करते हैं तो उसमें से फाइबर्स निकलते हैं। अभी भी कुछ गाँव में ऐसे जगह हैं जहाँ गुर्बत की वजह से एस्बेस्टॉस की छतें हैं, तो एस्बेस्टॉस इज़ अनदर वजह। जो लोग रेडिएशन के साथ काम करते हैं जैसे हम, तो हमें एनुअल हमारी पूरी मॉनिटरिंग होती है पाकिस्तान न्यूक्लियर रेगुलेटरी अथॉरिटी की, या जो लोग भी रेडिएशन, चाहे वो इमेजिंग हो, एक्सरेज हों, सीटीज़ हों, फ्लोरोस्कोप्स हों, कार्डियोलॉजी वहाँ पे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती है, तो उन सब की जो है ना मंथली रिपोर्टिंग होती है कि इनको कितना एक्सपोजर हुआ। आपने वो येलो बैच देखा होगा, डॉक्टरों ने लगाया होता है, तो पाकिस्तान न्यूक्लियर रेगुलेटरी अथॉरिटी उसको मॉनिटर करती है। फिर हमारे एटॉमिक एनर्जी के साइंटिस्ट हैं, वो लोग जो रेडॉन
کے ساتھ ایکسپوجر ان کا ہو جاتا ہے، یا ڈیپ مائنرز ہیں جس طرح یورینیم کی مائنرز ہیں ان میں کام کرتے ہیں. کچھ کی فیملیز میں بھی ہوتا ہے لیکن اٹس ناٹ اے ویل نون جینیٹک فیکٹر، مطلب ہیریڈیٹری یہ سمجھا نہیں جاتا، کوئی جین نہیں ہے جسے ہم کہیں گے یہ جین ہوگی تو آپ کو لنگ کینسر ہوگا، لیکن یہ فیملیز میں رن کر سکتا ہے. اور اس کے جو سب سے بڑی وجہ ہے کینسر ہونے کی وہ جینیٹک چینج ہی ہے. تو جو لوگ سگریٹ پیتے ہیں ان میں خاص میوٹیشن ہوتی ہے، اس کو ہم اپنی لینگویج میں KRAS میوٹیشن کہتے ہیں. تو KRAS میوٹیشن والے جو کینسرز ہوتے ہیں ان میں ایسی جینز نہیں ہوتی جن کو ہم مولیکولر ٹارگیٹڈ ٹریٹمنٹ سے ٹریٹ کر سکیں. تو سگریٹ کا نہ صرف کینسر ہونے سے تعلق ہے، اس کی ریپرکشنز یہ بھی ہیں کہ آپ اچھا رسپونڈ نہیں کریں گے ٹریٹمنٹ کو، اور آپ کے لیے وہ ٹارگیٹڈ ٹریٹمنٹ اویلیبل نہیں ہوگا جو آج کے جدید دور میں موجود ہے. تو اس کے دو پرانگز ہیں. اچھا سر، کیا انیشیل سائنز ہیں جو کہ ایک عام آدمی جس کو نہیں پتا وہ اگنور کر دیتا ہے اگر اس کو کوئی کینسر ہوتا ہے؟ کون کون سے ایسے سمپٹمس ہیں اس کے؟ جی، اس سے پہلے میں یہ بتا دیتا ہوں کہ مطلب جو دنیا میں 6-7 کینسرز ہیں جن کی اسکریننگ ہوتی ہے، یا ابھی آپ کو سمٹم نہیں آیا اور آپ اس کو اسکرین کر سکتے ہیں، تو وہ ساری اسکریننگ ہر اس ہائی رسک گروپ کی ہوتی ہے. تو اگر آپ کہیں کہ لنگ کینسر کا ہائی رسک گروپ کون سا ہے تو وہ وہی ہے وہ میں نے آپ کو ابھی فیکٹرز بتائے. اگر آپ 20 پیک سگریٹ پیتے ہیں سال کے، یا آپ ایکٹیو اسموکر ہیں اور آپ نے اسموکنگ اگر چھوڑ بھی دی ہے تو 15 سال مطلب ہوئے ہیں تب بھی آپ کا رسک فینومینل ہے. اگر 20 سال ہو گئے ہیں تو وہ رسک بہت جنرل کمیونٹی جتنا ہو جاتا ہے. یا آپ ایسی انڈسٹری میں کام کرتے ہیں جیسے ریڈیشن یا امیجنگ میں جو لوگ کام کرتے ہیں، یا تو ان لوگوں کو ہائی رسک سمجھا جاتا ہے. ان پیشنٹس ان انڈیویجولس کے لیے لو ڈوز HRCT کیا جاتا ہے جلدی پک کرنے کے لیے. تو ہم نے یہ دیکھا ہے جب کووڈ آیا تھا تو کووڈ میں لوگوں کے HRCT ہوتے تھے تو بڑے ارلی کینسرز اس زمانے میں پک ہوئے تھے. تو شفا انٹرنیشنل میں ہمارا جو پلمونالوجی ڈپارٹمنٹ ہے وہ پورا ایک پروگرام رن کرتا ہے اسکریننگ کا. لیکن بڑے افسوس کی بات ہے کہ جس طرح بریسٹ کینسر کی اویئرنیس ہے اور تھوڑی بہت پروسٹیٹ کینسر کی، کیونکہ دیز آر ٹاپ کینسرز ان فیمیلز اینڈ میلز، تو لنگ کینسر کیونکہ ایجنگ کی بیماری ہے 50 سے 80 سال کی، تو اتنا ہمیں رسپانس نہیں ملا جتنا بریسٹ کینسر میں پنک منتھ میں ملتا ہے یا پروسٹیٹ کینسر پہ ملتا ہے. تو اس کی اسکریننگ موجود ہے. تو سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اسکریننگ کرائیں. اسکریننگ سے تقریباً 25% مورٹیلٹی ریڈیوس ہوتی ہے. تو ہر وہ پروسیجر جس سے آپ کی مورٹیلٹی کم ہو اس کو اسکریننگ میں WHO اپروو کرتا ہے. اگر آپ کو سروائیول ایڈوانٹیج نہیں ہے تو پھر وہ اسکریننگ ٹیسٹ. اچھا سر، جو آپ نے اس کی وجوہات بتائی ہیں اس میں سب سے بڑی وجہ تو مطلب جو لوگ افیکٹڈ ہو سکتے ہیں وہ 80% وہ لوگ ہیں جو اسموکنگ کرتے ہیں. 20% چلے دوسرے کیسز بھی ہیں، لیکن یہ 80% لوگوں کے پاس تو خود یہ اختیار ہے کہ وہ کسی بھی وقت اسموکنگ کو کوئٹ کر سکتے ہیں. اور ویسے بھی ایک عام فہم زبان میں یہ کہا بھی جاتا ہے کہ اسموکنگ ایک نشہ نہیں، یہ ایک عادت ہے. سو ان کے لیے کیا آپ کے پاس لیٹ سپوز کوئی پیشنٹ آتا ہے تو اس کو آپ کیا سجیسٹ کرتے ہیں کہ وہ کس طرح سے اسموکنگ سے اپنی جان چھڑا سکتے ہیں؟ جی دیکھیں، جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ تو آپ کا براٹ اپ ہے، آپ کی جو گروتھ ہے. ہم عام طور پہ ایڈکٹ ہو جاتے ہیں چیزوں کو اور کوئی نہ کوئی تعویل دیتے ہیں کہ یہ میں نہ کروں تو مجھے یہ ہوتا ہے. ایک بڑا چھوٹا سا سینٹینس ہے جو کہ بہت پاپولر ہے میرے ڈپارٹمنٹ میں: آل دا وارز آر ون ان دا برین. دماغ سے آپ دنیا کی کوئی جنگ بھی جیت سکتے ہیں، چاہے وہ جنگ ہو چاہے وہ کرکٹ کا میچ ہو. تو اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کسی بھی دن جب آپ یہ تیاری کر کے جائیں کہ آج ہم نے کرکٹ میں آسٹریلیا کو پھینٹی لگانی ہے تو کس برے طریقے سے لگاتے ہیں. لیکن اگر آپ اس فریم آف مائنڈ سے جائیں گے کہ ہم نے تو ہارنا ہی ہے، بڑی مضبوط ٹیم ہے، تو پھر آپ ہاریں گے. تو یہ بیسیکلی آپ کی مینٹل اسٹرینتھ اس پہ بہت زیادہ، اور آپ کا ظاہر ہے بچپن میں جو آپ کا اٹھان ہے، ہم ہمیشہ یہی سوچتے ہیں کہ بچہ جب 10-12 سال کا ہوگا تو سکھائیں گے. ایکچولی اس کی جو لرننگ ایج ہے وہ تو پیدائش کے بعد 1 سال کے بعد شروع ہو جاتی ہے. تو اگر والد اس کے سامنے سگریٹ پیتا ہے تو ماڈل تو وہی ہے. تو یو ہیو ٹو اوائڈ. اگر آپ مجبور بھی ہیں تو کہیں اور جا کے پئیں، بچوں کے سامنے. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. تھینک یو سو مچ. ڈاکٹر محمد فاروق ہمارے ساتھ موجود تھے اور یہ اویئرنیس منتھ ہے اور بتانے کا اور سیگمنٹ کرنے کا مقصد بھی یہ ہے کہ جتنا اوائڈ کر سکتے ہیں آپ خود اپنی صحت کا خیال رکھیں. یہاں پر لیں گے ایک شارٹ سی بریک، واپس آئیں گے. اسٹے ود اس.